अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ जंग के मैदान से इस वक्त सबसे बड़ी खबर आ रही है। जी हाँ, ईरान पाकिस्तान की जंग का जो आगाज़ हुआ है वो मेरा ख्याल है कि संगीन सूरत हाल अख्तियार कर सकता है। आज ईरान ने एमरजेंसी तौर पर अपने जितने भी उनके वज़ीर थे उनको इकट्ठा किया और एमरजेंसी मीटिंग की है और बताया ये जा रहा है कि आज रात को ईरान कोई बड़ा हमला करने वाला है पाकिस्तान। हुआ ये है कि जब ईरान ने पाकिस्तान पे हमला किया तो उसका कहना था कि हमने वहाँ पे जो दहशतगर्द हैं उनको निशाना बनाया, मगर फिर पाकिस्तान ने भी हमला किया। पाकिस्तान ने हमला करके जिस तरह ईरान के बयानात थे उसी तरह के बयानात जारी किए। जो ईरान की सरकार है उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान ने ईरान के अंदर लोगों को निशाना बनाया वो आम शहरी थे, मगर दूसरी तरफ पाकिस्तान में भी आम शहरियों की मौत की इतला है। तो हालात आगे जैसे जैसे बढ़ेंगे, लग ही रहा है कि जहाँ पे इस वक्त मुसलमानों को इकट्ठा होना चाहिए, फ़लस्तीन के हालात आपके सामने हैं, वहीं पे ये जंग मेरा ख्याल है कि और भी नुकसान देगी। आज पाकिस्तान में ये कहा जा रहा है कि वो जंग के लिए बिल्कुल तैयार है। दूसरी तरफ ईरान की तरफ से भी इस तरह के बयानात दिए जा रहे हैं और कोई अभी तक ऐसा मुल्क सामने नहीं आया जिसने इन दोनों मुल्कों को कहा हो कि आप बैठकर बातचीत करें और जो भी आपके मसले मसाइल हैं उन्हें बैठक के ज़रिए हल करें। जो इस वक्त सूरत हाल है, कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पे देखी गई हैं और मुख्तलिफ मीडिया चैनल भी दिखा रहे हैं। ईरान ने काफ़ी बड़ी मकदार में मज़ाइल, असला और फ़ौज जो है वो बॉर्डर के करीब पहुंचा दी गई है। अब ये समझ नहीं आ रही कि ये जंग ईरान क्यों चाहता है, क्यों नहीं बैठ के ये मामला हल किए जा सकते। मैंने सुबह के प्रोग्राम में बताया था कि पाकिस्तान भी इस पोजीशन में नहीं है कि वो कोई जंग कर सके। हमारे अंदरूनी हालात जो आप सबके सामने हैं। दूसरी तरफ ये भी बताया जा रहा है कि अगर ये जंग शुरू हुई तो इंतखाबात मुलतवी कर दिए जाएंगे और इस पर मेरा ख्याल है कि आप सबको पता होना चाहिए कि जब मुल्क जंग की हालत में हो तो इंतखाबात कहाँ से होंगे। सवाल ये है कि क्या आज कौम और जो हमारे ताकतवर इदारे हैं वो इकट्ठे हैं। मेरा ख्याल जब भी मुल्क की सलामती के लिए कोई ख़तरा होगा, कौम को और फ़ौज को इकट्ठा होना होगा, इकट्ठे होकर हालात का मुकाबला करना होगा, अपने अंदरूनी इख्तलाफात को भूलना होगा, जो गलतियां हो चुकी हैं अंदरूनी तौर पे उन्हें भी ठीक करना होगा, जो सियासी लीडर जेलों में डाले हुए उनको भी फौरी तौर पर रहा करना होगा। वजह ये है कि जब आप एक कौम बनेंगे फिर कोई जंग जीत भी सकते हैं या किसी मुल्क का मुकाबला कर सकते हैं। कहते इस वक्त जो लोग भी कि मुसलमान मुल्क है, मैं भी मुझे भी पता है कि ईरान मुसलमान मुल्क है, मगर अगर आपकी सलामती पे कोई हमला करे तो वहाँ पे फिर क्या किया जाए। मुसलमान ममालिक कोई पहली दफ़ा कोई आपस में लड़ाई नहीं हो रही। अगर आप देखें तो यजीद भी मुसलमान था और बाकी आप सब के इल्म में है कि कई दफ़ा इस्लामी ममालिक की आपस में जंगें हुई, मगर जंग के जो नताइज निकलते हैं वो आप सब के इल्म में है। जिस तरह सुबह के प्रोग्राम में मैं बता चुका हूँ कि पाकिस्तान हो या ईरान हो, इन्हें पहले ही पूरी दुनिया की तरफ से कई मसाइल का सामना है, कई मुश्किलात है इनके रास्ते में, और जिसकी वजह से आज तक ना पाकिस्तान तरक्की कर सका। ईरान ने तरक्की की ठीक है, मगर उसके बावजूद ईरान में कई चीज़ों का मसला है, कई मामलात ऐसे हैं जिसमें ईरान के ऊपर पाबंदियों की वजह से वो तरक्की नहीं कर सका। पाकिस्तान इंडिया की जंग 15 दिन 20 दिन से ज़्यादा नहीं चलती और उसी में दोनों मुल्क कंगाल हो जाते थे। दोनों मुल्कों के पास कोई चीज़ नहीं रहती थी। किसी कोई कह रहा था मेरा डैडी बेड़ा अमेरिका से आ रहा है, कोई रूस से मदद मांग रहा था। जब आप दूसरे मुल्कों की मदद के साथ जंगें लड़ते हैं
اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس خود پاور نہیں ہے. بہت بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں، کیونکہ ایران کا یہ بھی کہنا ہے کہ پاکستان کے تعلقات ایسے ممالک سے بھی ہیں جن کو ایران پسند نہیں کرتا. سیدھا سیدھا ایران کا اشارہ اسرائیل کی طرف ہے، اور یہ چیزیں کھل کر سامنے آ چکی. جب سے پاکستان کی طرف سے اس طرح کی رپورٹ جاری ہوتی رہی، مختلف جگہ پہ ایسی لوگوں کی تصویریں سامنے آتی رہی کہ وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں اسرائیل کے لوگوں سے، اس وقت سے ایران کے ساتھ تعلقات خراب ہوتے ہیں. ایران اسرائیل کے ساتھ کبھی بھی اچھے تعلقات قائم نہیں کر سکا. کئی مسلمان ممالک ہیں جنہوں نے خفیہ طور پر معاہدے کیے ہوئے ہیں اور وہ خاموش ہیں. مگر کیا جنگ کسی مسئلے کا حل ہے؟ کیا میسج دیا جا رہا ہے؟ بلوچستان کے حالات ہے، بلوچستان کے حالات کے متعلق ایران کا کہنا ہے کہ وہاں پہ یہ ٹیررسٹ جو ہے دہشت گرد وہ چھپے ہوئے ہیں، اور پاکستان نے آج تک کیوں نہیں ان لوگوں کی صفائی کی، کیوں نہیں ان کے اوپر کیس چلائے، کیوں نہیں ان کو ختم کیا؟ یہ بھی ایران کا مطالبہ سامنے آ رہا ہے. تو موجودہ جو صورتحال ہے، آج رات کو اگر ایران نے حملہ کیا تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان بھی جوابی حملہ کرے اور پھر یہ حملوں کا سلسلہ شروع ہو جائے. آپ سب کو یہ پتہ ہے کہ ایران ایک بہترین دوست پاکستان کا تھا، مگر اب اچانک یہ کیا ہوا؟ یہ اچانک نہیں ہوا، کافی دیر سے پاکستان اور ایران کے حالات جو تھے وہ ٹھیک نہیں جا رہے تھے. پاکستان اور ایران کے حالات، اور اس سے پہلے سعودی عرب کے ساتھ بھی ایران کے حالات ٹھیک نہیں تھے. ایک چیز ذہن میں رکھیے کہ پاکستان میں جو شیعہ برادری ہے بڑی تعداد میں موجود ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بے شمار لوگ ایران میں جاتے ہیں زیارت کرنے کے لیے. پاکستان کو اندرونی طور پر ان لوگوں کے لیے بھی، یا وہ لوگ بھی پاکستان کا کوئی نہ کوئی پرابلم بن سکتی ہے. اس لیے سب سے بہترین حال یہ ہے کہ بیٹھ کر بات چیت کی جائے، اور بات چیت کے ذریعے دونوں سرکار جو ہیں وہ اس مسئلے کا حل ڈھونڈیں. جہاں پہ اختلافات ہیں ان کو دور کیا جائے. اگر کچھ لوگ ایسے دہشت گرد کسی بھی ملک میں چھپے ہوئے ہیں، چاہے وہ ایران میں ہے یا چاہے پاکستان میں، ان کو گرفتار کیا جائے. اب ایک اور چیز سامنے آ رہی ہے، سوشل میڈیا سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تصویریں، کہ ایران سے جو ڈیزل پٹرول پاکستان میں لایا جاتا ہے اس میں طاقتور لوگ شامل ہیں. وہی طاقتور لوگ جو 76 سال سے آپ کے اوپر بیٹھے ہوئے، ایسے لوگوں کی نگرانی میں وہاں سے تیل چوری ہو رہا ہے اور بارڈر کراس کر کے پاکستان میں پہنچایا جاتا ہے. وہاں پہ وہ گاڑیاں دیکھی جاتی ہے جو طاقتور لوگوں کی ہے، اور آپ اندازہ لگائیں کہ یہاں پہ اب کس کس کے ساتھ آپ بات چیت کریں گے. اپنے لوگ ہی غلط کام میں ملوث ہیں. ایران سے تیل چوری کر کے پاکستان پہنچایا جاتا ہے، پھر یہاں پہ بیچا جاتا ہے، مختلف ڈپوؤں پہ دیا جاتا ہے. یہ کافی بڑا بزنس چلا ہوا ہے، کیونکہ ایران میں آپ جو لوگ جاتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ وہاں پہ پیٹرول ڈیزل سب کچھ سستا ہے. اور میں نے کئی دفعہ دیکھا کہ سفر بھی کرتے ہیں تو کافی سستا ہے. وجہ یہی ہے کہ یہ چیزیں وہاں پہ کافی سستی ہیں اور پاکستان میں مہنگی ہیں. تو جناب ہمارے طاقتور لوگوں کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر وہ اس طرح کے کاموں میں ملوث ہو کے، آج سوشل میڈیا کا دور ہے، ان کی تصویریں آ رہی ہیں، ان کی ویڈیو آ رہی ہے، تو اس سے کیا میسج آ رہا ہے؟ تو جلد سے جلد پاکستان کو چاہیے کہ ایران کے ساتھ اپنے تعلقات اچھے کرے، بیٹھ کر بات چیت کرے. دونوں کے سفیر اپنے اپنے ممالک میں جا چکے ہیں. احتجاج بلا بلا کے کرنا ایک دوسرے کو، اس سے میرا خیال ہے کہ اس مسئلے کا حل نہیں ہے. کوئی یہ جنگ یہ نہیں ہوتا کہ فوری طور پر شروع ہوگی. کوئی نہ کوئی ایسے معاملات ہیں، اور کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوتا کہ اگر آپ بیٹھ کر بات چیت کریں تو وہ حل نہ ہو. تمام مسئلے حل ہو جاتے ہیں. جی یہ تھا آج کا پروگرام. صبح ایک بڑا اہم پروگرام ہے. جرمنی کی پارلیمنٹ نے وہ قانون پاس کر دیا ہے جس میں جرمن نیشنلٹی آپ لے سکیں گے، اس میں آسانی پیدا کی گئی. کل ہم عرفان احمد خان صاحب سے یہ مکمل معلومات آپ کو دیں گے کہ کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں آپ اس سے.
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे साथ रहे टिक टॉक, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, हर जगह पे। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।